पाकिस्तान और दुनिया भर में देखने और सुनने वालों को अरशद शरीफ का सलाम। नाज़रीन, आज आपको वो दस्तावेजात दिखाएंगे जो कि अब हुकूमती रिकॉर्ड में रद्दी का हिस्सा बन जाएंगे, और ये वो दस्तावेजात हैं जो बैंकिंग ट्रेल से मुतालिक हैं, मनी लॉन्ड्रिंग के केस से मुतालिक हैं, जो इस वक्त शहबाज शरीफ के ऊपर FIA ने किया हुआ है। और जब अदालत में पेश हुए तो वहाँ से जो कार्रवाई हुई, ये पता लग रहा है कि हुकूमत और वजारत दाखिला जिसके मातहत FIA आता है, वहाँ पे प्रोसिक्यूटर ने कहा कि जी शहबाज शरीफ के खिलाफ अब कोई सबूत नहीं है, और ये जितनी भी पहले की चीज़ें बनी हुई थी ये हुकूमत तब्दील होने से पहले बनी हुई थी। यानी कि NRO 2 की अगली फेज़ में शहबाज शरीफ और उनके साहबजादे हमजा शहबाज को बरी करने के लिए बाकायदा कार्रवाई का आगाज हो चुका है। और ये वो केस है नाज़रीन जिसमें FIA के डायरेक्टर मोहम्मद रिजवान शहीद हुए, और उन्होंने जितनी मेहनत की थी इस हवाले से, जितना चलान बनाया था, जिसके बारे में कहा जाता है कि सबसे वेल डॉक्यूमेंटेड केस है किसी भी हवाले से मनी लॉन्ड्रिंग का, और अकाउंट्स में पैसे है उसका जवाब नहीं है। लेकिन अब FIA प्रोसिक्यूटर क्लीन चिट दिलवाने के लिए, जिस तरह बिल्कुल मरियम नवाज के केस में नैब प्रोसिक्यूटर ने कार्रवाई डाली, उसी तरह की कार्रवाई से ये केस हो रहा है। नाज़रीन, इस हवाले से चंद चीज़ें आपके सामने रखते हैं, चंद दस्तावेजात दिखाते हैं कि इसमें क्या क्या चीज़ें थी। और NRO 2 अब जब इम्प्लीमेंटेशन होने जा रहा है तो इन पैसों का कोई हिसाब नहीं है। अगर आप कोई अकाउंट खोलें और आपके अकाउंट में कहीं गलती से 100 रुपए 200 रुपए भी आ जाए तो बैंक आपसे सवाल करते हैं कि ये पैसे कहाँ से आए आपके अकाउंट में, ये ट्रांजैक्शन कैसे हुई। लेकिन यहाँ पे ये सारा धंधा चल रहा है, और NRO 2 की इम्प्लीमेंटेशन अब शहबाज शरीफ के लिए। इस केस के नाज़रीन चंद अहम चीज़ें क्या हैं, फैक्ट्स क्या हैं, वो आपके सामने रखते हैं, जो कि इससे पहले FIA परस्यू कर रही थी। लेकिन नाज़रीन, इससे पहले आपको ये बताएंगे NRO 2 में मरियम नवाज का केस खत्म हो चुका है। नवाज शरीफ का केस भी मरियम नवाज ने खुद कहा कि खत्म होने की तरफ जा रहा है, और जैसे ही वो एप्लीकेशन मूव करेंगे तो प्रोसिक्यूटर वहां भी, जिस तरह FIA के प्रोसिक्यूटर ने कार्रवाई डाली, उसको परस्यू नहीं करेगा। तो इस हवाले से NRO 2 की इम्प्लीमेंटेशन अब शहबाज शरीफ और हमजा शहबाज के हवाले से आ रही है। इस केस की नाज़रीन आपको तफसीलात बताते हैं कि आखिर शहबाज शरीफ पर केस क्या है। एक केस तो है TT का, टेलीग्राफिक ट्रांसफर्स का। पाकिस्तान में अपनी नौयत का शायद वाहिद और दिलचस्प तरीन केस है जिसमें गरीब मुलाजमीन वगैरह के नाम इस्तेमाल करके बैरून मुल्क से बड़ी रकूम मंगवाई गई। जब तहकीकात हुई तो मालूम हुआ कि जो अफराद कारोबार में सरमायाकारी के लिए बैरून मुल्क से धड़ाधड़ सुलेमान शहबाज और हमजा शहबाज को डॉलर और पाउंड भेज रहे थे, खुद उनको इस बारे में कुछ इल्म नहीं, और मजे की बात कि वो लोग तो कभी बाहर गए ही नहीं थे। इसी तरह एक केस जाली कंपनियों का है, जबकि एक और केस FIA के पास है। ये केस है जाली अकाउंट्स का, और यही वो केस है जिसमें शहबाज शरीफ पर जिस दिन पर्दे जुर्म आयद होना थी, उनको उसी दिन वजीर आजम बना दिया गया। और नाज़रीन, ये पाकिस्तान जैसे ममालिक में ही हो सकता है कि एक शख्स जिस पर इतने संगीन किस्म के इल्जामात हों, मनी लॉन्ड्रिंग के, बैंकिंग ट्रेल मौजूद हो, उसी दिन महलाती साजिशें, बंद कमरों की खुफिया मुलाकातों के बाद एक NRO डील स्ट्राइक होती है, और उसी दिन जिस दिन पर्दे जुर्म आयद होनी थी, शहबाज शरीफ वजीर आजम बन जाते हैं। जो FIA के प्रोसिक्यूटर्स थे उनको ये केस परस्यू करने से रोका जा रहा था, उनको बाकायदा प्रेशराइज किया जा रहा था, और इस हवाले से उनकी जो एप्लीकेशन है वो भी रिकॉर्ड के ऊपर मौजूद है। जिस दिन नाज़रीन शहबाज शरीफ को वजीर आजम बनाया गया, उस दिन अदालत में पेशी थी, और मजे की बात, जज साहब अदालत लगाए बैठे थे, जज साहब इंतजार कर रहे थे कि मुलजिम शहबाज शरीफ पेश हो, और फिर अदालत को बताया गया कि जनाब मुलजिम तो मुल्क का वजीर आजम बन गया है। इसी केस में नाज़रीन शहबाज शरीफ के साहबजादे हमजा शहबाज वो भी शरीक मुलजिम है, और जिस दिन उन पे भी फर्द जुर्म आयद होनी थी, जज साहब को बताया गया कि वो तो अब पंजाब के वजीर आला बन गए, और जज साहब इंसाफ देने के लिए अदालत में बैठे रहे, और फिर तारीखों पे तारीखें इस हवाले से मिलती रही। लेकिन मनी लॉन्ड्रिंग का ये केस शहबाज शरीफ, हमजा शहबाज और सुलेमान शहबाज के हवाले से शायद इमरान खान की हुकूमत का वाहिद केस है जो इस खानदान पे बनाया गया, जिसमें तमाम दस्तावेजात निकाले गए, डॉक्यूमेंट्री ट्रेल निकाला गया, और शायद कहा जाता है कि यही वो प्रेशर था, यही वो वजह थी कि शहबाज शरीफ ने अपनी आफियत इसी में जानी कि खुफिया मुलाकातें की, और उसके बाद वजीर आजम बनने का उन्होंने फैसला किया, और नवाज शरीफ का जो बयानिया था वोट को इज्जत दो का, उसको बाकायदा दफन किया। नाज़रीन, इस केस की हैरत अंगेज बात यह है कि इस केस से जुड़े 2 अफराद जान की बाजी हार गए, और एक मुल्क से बाहर बैठा है। डॉक्टर मोहम्मद रिजवान जो डायरेक्टर थे FIA के, जिन्होंने इस केस की तहकीकात की और तकरीबन 4000 सफ़ात पे मुश्तमिल चलान जमा करवाया अदालत में, वो भी जान की बाजी हार गए और बड़े मशकूक हालात में।
کہ مقصود چپراسی کی اطلاعات آئیں کہ اس کو بھی دل کا دورہ پڑا اور وہ بھی دنیا سے چلا گیا. اور ایک اور شخصیت بیرسٹر شہزاد اکبر، وہ اس وقت جان بچا کر ملک سے باہر بیٹھے. ناظرین، آخر یہ کیس ہے کیا؟ جب آپ بات کرتے ہیں، انویسٹیگیٹرز کے ساتھ بات کرتے ہیں، بینکرز کے ساتھ بات کرتے ہیں، فائنینشیل ایکسپرٹس کے ساتھ بات کرتے ہیں، تو وہ کہتے ہیں کہ پاکستان کی تاریخ کا یہ سب سے ویل ڈاکومنٹڈ کیس ہے. اور اس ویل ڈاکومنٹڈ کیس کے حوالے سے جو آرمی چیف کی صحافیوں سے ملاقاتیں پہلے ہوتی تھیں، اس میں خود آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کہتے تھے یہ تو اوپن اینڈ شٹ کیس ہے، اس میں تو کچھ اور ضرورت ہی نہیں ہے. اور پھر ہم نے دیکھا کہ ملک میں حالات کیسے بدلے، رجیم چینج آپریشن ہوا، امریکی مراسلہ بھی اس حوالے سے آیا، اور پھر تقدیر کے آپ دیکھیں پلٹا کھایا. جس طرح بالکل حدیبیہ پیپر مل کیس میں انہوں نے لنگر آن کیا اور حکومت میں آ کے اپنے مقدمات ختم کروائے جنرل مشرف والے NRO لے کے، ایگزیکٹلی NRO 1 کے بعد یہ NRO 2 اس ویل ڈاکومنٹڈ کیس میں بھی دیا گیا. ناظرین، یہ ایک انتہائی خطرناک کیس تھا جس میں کہ یہ چیز یقینی نظر آ رہی تھی کہ شہباز شریف، سلیمان شہباز اور حمزہ شہباز ان کی کنوکشن ہوگی. اور یہ کیس ہے کیا؟ اس کے چند حقائق ناظرین آپ کے سامنے رکھتے ہیں، اس پہ ایک نظر ڈالتے ہیں. FIA کو جب شوگر انکوائری رپورٹ کے بعد پنجاب کی شوگر ملز کے معاملات کی مزید تحقیقات کرنے کا حکم ملا تو رمضان شوگر ملز کے معاملات کی تحقیقات کے دوران حیران کن تفصیلات سامنے آئیں. FIA کی تحقیقاتی رپورٹ کے مطابق شہباز شریف اور ان کا خاندان جو کہ شریف گروپ کو چلاتا اور شہباز شریف کے صاحبزادے سلیمان شہباز اس گروپ کے چیف ایگزیکٹو آفیسر ہیں اور اس سب میں براہ راست شامل ہیں. FIA کی رپورٹ کے مطابق دوران تحقیق شریف گروپ کے کم آمدنی والے ملازمین کے ایسے اکاؤنٹس ملے جن میں اربوں روپے سامنے آئے، جبکہ ان افراد کی تنخواہ چند ہزار روپے تھی. FIA کی ٹیم نے اس سارے کام میں بہت زیادہ محنت کی. سینکڑوں افراد سے تحقیقات کی گئیں اور FIA نے اس کو میگا منی لانڈرنگ کیس کہا. FIA کی رپورٹ کے مطابق تحقیقات کے دوران 57 جعلی اکاؤنٹس کا سراغ لگایا گیا، جن میں 2008 سے 2018 کے درمیان 55,000 ٹرانزیکشنز کی گئیں. FIA کی رپورٹ کے مطابق ان 57 میں سے 28 ایسے بے نامی اکاؤنٹس تھے جو کہ رمضان شوگر ملز کے کم آمدنی والے افراد کے نام پر بنائے گئے تھے، جبکہ ان کا خود ان اکاؤنٹ سے کوئی تعلق نہیں تھا. FIA کے مطابق یہ 28 اکاؤنٹس 14 افراد کے نام پر تھے اور ان میں 17,300 ٹرانزیکشنز کے ذریعے 16.36 ارب روپے جمع کروایا اور نکلوایا گیا. FIA نے ان تمام 14 افراد سے بھی تفتیش کی اور یہ معلوم کیا کہ کیا یہ لوگ اتنا سرمایہ رکھتے تھے جو کہ ان کے اکاؤنٹس میں ظاہر ہو رہا ہے، اور کیا وہ ان اکاؤنٹ سے واقف بھی تھے یا نہیں. ان میں سے ایک صاحب مقصود احمد عرف مقصود چپراسی تھے جو کہ دستاویزات کے مطابق رمضان شوگر ملز کے چیف ایگزیکٹو آفیسر یعنی سلیمان شہباز کے چپراسی تھے اور 7,000 روپے ماہانہ تنخواہ پر ملازم تھے، جو کہ بعد میں بڑھا کر 25,000 مہینہ کر دی گئی. اسی طرح محمد اسلم کیشیئر 10,000 پر، اظہر عباس کلرک 25,000 پر، سٹور کیپر غلام شبیر 10,000 پر، خضر حیات 21,000 پر، اکاؤنٹس اسسٹنٹ اقرار حسین 13,000 روپے پر، اکاؤنٹس اسسٹنٹ محمد انور 15,000 روپے، کلرک محمد یاسین 31,000 پر، پرائیویٹ ملازم توقیر الدین اسلم 21,000 پر، ڈیٹا انٹری آپریٹر تنویر الحق 15,000 پر، کمپیوٹر آپریٹر کاشف مجید 20,000 روپے پر، جبکہ کیش بوائے مسرور انور 5,800 روپے ماہانہ پر رمضان شوگر ملز میں ملازم تھے. FIA نے ناظرین ان 14 ملازمین کے بینک اکاؤنٹ سے جو تفصیلات معلوم کی وہ انتہائی چونکا دینے والی معلومات ہیں. FIA کی رپورٹ کے مطابق مقصود چپراسی کے نام پر 7 اکاؤنٹ تھے جن میں کل ملا کر 2.9 ارب روپے جمع کروائے گئے. اس کی اپنی تنخواہ شروع میں 7,000 روپے اور 2017 میں صرف 25,000 روپے تھی. 9,000 تنخواہ والے کلرک اظہر عباس کے اکاؤنٹ میں 1.67 ارب روپے، سٹور کیپر غلام شبیر کے اکاؤنٹ میں 1.54 ارب روپے، خضر حیات کلرک کے اکاؤنٹ میں 1.42 ارب روپے جمع کروائے گئے. رمضان شوگر مل کے سابق چپراسی مرحوم گلزار احمد کے اکاؤنٹ میں 1.28 ارب روپے جمع کروائے گئے، جبکہ ان کے بیٹے شکیل احمد نے FIA کو بیان دیا کہ جناب میرے والد کی تو 2015 میں وفات ہو گئی تھی تو 2018 تک اکاؤنٹ کیسے چلا. اکاؤنٹس اسسٹنٹ اقرار حسین کے اکاؤنٹ میں 2 سال میں 885 ملین روپے، محمد یاسین کے اکاؤنٹ میں 715 ملین، توقیر الدین کے 4 اکاؤنٹس میں 480 ملین،
ظفر اقبال کے اکاؤنٹ میں 525 ملین